अस्सलाम वालेकुम, मैं रईस हयात। आप देख रहे हैं मेरा वीलॉग कश्मीर की आवाज़। और आज का जो हमारा मौजू है वह है एब्लिगेशन ऑफ आर्टिकल 370 और 35 ए। अगर आप लोगों को याद होगा, पिछले साल इसी दिन आर्टिकल 370 और 35 ए का एब्रिगेट किया था इंडिया की पार्लियामेंट ने, और वो बिल्कुल गैर कानूनी और गैर जवाज़ के हिसाब से इंडिया की पार्लियामेंट में आर्टिकल 370 और 35 ए को एब्रिगेट किया गया। आर्टिकल अभी हमें समझना होगा, ये आर्टिकल 370 और 35 ए है क्या, यानी कि अभी नहीं रहा। आर्टिकल 370 एब्रिगेट किया ही किया, उसके बाद इंडिया ने एक स्टेट को यूनियन टेरिटरी में उसको स्टेटस बना दिया, यानी नया स्टेट जो जम्मू एंड कश्मीर जो स्टेट थी जम्मू कश्मीर इंडिया की, उसको उन्होंने यूनियन टेरिटरी में तकसीम किया और दो हिस्सों में तकसीम किया। लद्दाख और लेह को एक अलग यूनियन टेरिटरी का ये स्टेटस दिया और जम्मू और कश्मीर को एक अलग यूनियन टेरिटरी का स्टेटस दिया। आर्टिकल 370 क्या था? आर्टिकल 370 1953 में जो महाराजा हरि सिंह, जिसका जो महाराजा था कश्मीर का, उन्होंने जब इल्हाक किया इंडिया के साथ, उसके बाद उन्होंने इल्हाक सिर्फ 3 चीज़ों पे इंडिया के साथ किया था। एक था फॉरेन अफेयर्स, दूसरा था कम्युनिकेशन, तीसरा था डिफेंस। ये 3 महाजों पे इंडिया के साथ राजा हरि सिंह ने इंडिया की हुकूमत के साथ, सेंट्रल के साथ इल्हाक किया था और उसमें कुछ स्पेशल स्टेटस रखे थे स्टेट के। महाराजों को डर था कि अगर मैं यानी कि पूरा का पूरा इल्हाक कर लूँ इंडिया के साथ, कहीं मेरी पहचान खो ना जाए, यानी कि उससे क्या होगा, आर्टिकल से जो 370 और 35 ए था, उससे हमें एक स्पेशल स्टेटस को मिलता था। JNK के लोगों को, जम्मू कश्मीर के जो लोग हैं, उनको एक स्पेशल स्टेटस मिलता था। जैसे कि जो स्टेट में जितने भी जॉब निकलेंगे वो सिर्फ स्टेट होल्डर्स कर सकते हैं। जैसे आप लोगों को पता होगा 2019 से पहले यानी 5 अगस्त से पहले जितने भी हम रियासती लोग थे जो रियासत में यानी कि जम्मू कश्मीर में पैदा हो गए और उधर के हैं, उनके माँ बाप उधर के, उनके बाप दादा उधर के हैं, तो उनको एक स्टेट सब्जेक्ट होल्डर जो होता था उसी को स्टेट में जॉब मिलता था। अब वो स्टेट सब्जेक्ट जो होल्डर है उसकी कोई एब्रिगेशन ऑफ आर्टिकल 370 के बाद उसकी कोई वैल्यू नहीं रही, ना उसका कोई अभी यानी कि कोई वैल्यू ही नहीं है। अभी क्या हो सकता है, अभी अगर कोई भी जॉब जो स्टेट में निकले, तो उसको बाहर वाले स्टेट के बाहर जो लोग आएंगे उनको जॉब इजीली मिल सकती है। इससे क्या होगा, जो हमें कश्मीरी लोग जो है उनको जॉब मिलने बंद हो जाएंगे और जितने भी बड़े बड़े पोस्ट्स है वो बाहर के लोगों को मिलेंगे और बाहर के लोग आके कश्मीर में अपनी ज़मीन ने जायदाद वो इंडस्ट्री लगा सकते हैं और इनको किसी से कोई ऑर्डर लेने की कोई ज़रूरत नहीं, कोई पेपर दिखाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि अभी तो जम्मू कश्मीर ना तो स्टेट रहा और ना हमारे पास कोई स्पेशल स्टेटस रहा। तो ये जो आर्टिकल 370 है, इस पे जो मेन स्ट्रीम पार्टीज़ है जैसे कि NC, PDP और वो दूसरी पार्टीज जो है, इस पे इनका मौक़िफ़ एक ही है, सारे एक ही पेज पे खड़ी है। सारी पार्टी जो सियासी पार्टी है जम्मू कश्मीर के, वो सारे सियासी पार्टीज एक ही पेज पे खड़े हैं कि हम ये जो फैसला पार्लियामेंट से आया हुआ है हम इसको तस्लीम नहीं करते, हरगिज़ भी तस्लीम नहीं करते। आप लोगों को पता होगा, आप लोगों ने देखा होगा, पूरी दुनिया जानती है, पूरा कश्मीर को उन्होंने एक जेल खाना बना के रखा। तकरीबन पिछले 1 साल से
کچھ مہینے پہلے کشمیر تھوڑا سا کھلا ہو گیا تھا اور انہوں نے چھوڑ دی تھی، کچھ جو ریسٹرکشنز تھے وہ اٹھا دیے تھے، لیکن پھر اس کے بعد جو یہ کورونا آیا اس کے بعد پھر یہ ریسٹرکشنز لگائے، تو کشمیر ایک سال سے تقریباً پچھلے ایک سال سے جیل خانہ بھی بنا ہوا ہے، اور جو بھی مین اسٹریم پارٹیز تھی ان کو سب کو غیر قانونی کسی کو ہاؤس اریسٹ کر دیا، کسی کو پی ایس سی ڈال دیا. جو مین اسٹریم پارٹیز ہے لائک فاروق عبداللہ اتنے بزرگ بندے، وہ یعنی کہ ان کی ایج بہت زیادہ ہے اور مین اسٹریم پارٹی کے بہت بڑے لیڈر ہے کشمیر کے، ان کو پی ایس سی میں ڈال دیا. عمر عبداللہ صاحب کو پی ایس سی میں ڈال دیا، ساگر صاحب کو پی ایس سی میں ڈال دیا، اور اپنا محبوبہ جی کو پی ایس سی میں ڈال دیا. بہت سارے ہمارے ایسے مین اسٹریم لیڈرس ہیں جن کو غیر قانونی طریقے پہ پی ایس سی لگا دیا گیا یا ان کو گھروں میں نظر بند کر دیا گیا، اور کسی کو اجازت نہیں تھی کہ قانون حکومت کے خلاف کچھ بولے. اور جو مین اسٹریم پارٹیز کا آج کل اس پہ کوئی بات ہوتی ہے، بہت سارے ابھی میں کل ہی عمر صاحب کا انٹرویو دیکھ رہا تھا، وہ ان کا کہنا تھا کہ ہم کبھی بھی یہ تسلیم نہیں کرتے ایبریگیشن آف آرٹیکل 370 یا 35 سے. ہم عدالت میں جا کے اس کیس کے بارے میں اس کو ہم نے سبمٹ کیا ہے، اور انشاءاللہ کیا اس کا نام ہے، سپریم کورٹ میں انہوں نے یاچکا درج کی ہے. اور عمر عبداللہ کا کہنا ہے کہ فیصلہ ہمارے حق میں آئے گا. وہ تو اب انڈیا سپریم کورٹ کے اوپر ڈپینڈنٹ ہے، وہ کیس کو کس حساب سے دیکھتے ہیں، کیا کرتے ہیں، وہ تو الگ بات ہوگی، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. لیکن ضروری یہ ہے کہ ہم سب کو ایک ہی پیج پہ کھڑا رہنا چاہے، سب کشمیری اسٹیک ہولڈرز کو ایک ہی پیج پہ کھڑا ہونا چاہے، چاہے اس میں پبلک آتی ہے، چاہے اس میں مین اسٹریم سیاسی پارٹیز آتی ہیں. تو ہمیں اپنے حق، آزادی کے حق میں آواز کو بلند کرنا چاہیے. تو یہ ہماری گزارش ہے سب لوگوں سے، آرٹیکل 370 کو سمجھے، اس کی باریکیوں کو سمجھے، اور کوئی کیا اس کا نام ہے جلد بازی میں نہ ڈیسیجن لے، اپنے دل سے نہیں اپنے دماغ سے کام لیجیے. باہر جانے کی کوئی ضرورت نہیں، پتھر اٹھانے کی کوئی ضرورت نہیں، قانونی حساب سے ہم اس کو لڑ سکتے ہیں اس لڑائی کو. اللہ حافظ.